अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। हमारी जो पिछली वीडियो थी उस पर हमने बात की थी कि जंग अज़ीम अव्वल की इब्तदा किन वजूहात की बिना पर हुई थी। उसमें हमने थोड़ा सा जंग अव्वल जो थी, जंग अज़ीम अव्वल, उसके बारे में बात की थी। अब हम उसमें जंग में होने वाले जो नुकसानात थे, चाहे वो जिस्मानी थे, मुआशी थे, और किस तरह का असलहा इस्तेमाल किया गया था और कौन कौन से ममालिक इसमें शामिल हुए थे और इसमें अलायंस किस ममालिक का किस ममालिक के साथ था, और इसके अलावा बैलेंस ऑफ पावर का जो कॉन्सेप्ट था उसकी बात करेंगे। और इस वीडियो को देखने से पहले काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। तो शुरू करते हैं। जर्मनी ऑस्ट्रिया हंगरी में एक समझौता था। जर्मनी और ऑस्ट्रिया हंगरी के दरमियान जो समझौता था वो बाकी ममालिक में भी था। ये एक अलायंस बना हुआ था बैलेंस ऑफ पावर रखने के लिए। फॉर एग्जांपल, अगर हम इस खत्ते में देखें तो पाकिस्तान, रशिया और चाइना एक दूसरे के साथ अगर समझौता करेंगे तो दूसरी तरफ से भारत, इजराइल और शायद अमेरिका एक दूसरे के साथ समझौता कर लें। इस तरह बैलेंस ऑफ पावर रखा जाता था। जर्मनी ने बेल्जियम पर बाकायदा हमला कर दिया। बेल्जियम और इंग्लैंड में समझौता था, तो इंग्लैंड ने क्या किया, वो जर्मनी पर हमला कर दिया। जब इंग्लैंड ने जर्मनी पर हमला किया तो इंग्लैंड सिर्फ इंग्लैंड तक महदूद नहीं था, वो पूरी एक ब्रिटिश एम्पायर थी जिसमें सब कॉन्टिनेंट भी था। सब कॉन्टिनेंट भी उस वक्त बरतानिया के ज़ेर असर, ज़ेर तसल्लुत आता था। तो यहाँ से भी भर्ती किए गए कई सिपाही, जिनमें मुसलमान भी शामिल थे और हिंदू भी, के लिए तैयार किया गया। तो करीबन 8,50,000 सिपाही सिर्फ बरसगीर से बरतानिया के लिए जर्मनी के खिलाफ लड़ने गए। अब यूरोप में 4 अगस्त को जंग का ऐलान कर दिया जाता है जर्मनी के खिलाफ। यूं इंसानियत के कत्लेआम की एक नई तारीख लिखने का वक्त हुआ जाता है। तो दोस्तों, 6 अगस्त 1914 को सर्बिया बाकायदा जंग का ऐलान कर देता है ऑस्ट्रिया हंगरी के खिलाफ, यानी जवाबी हमला कर देता है। अब रशिया, जो उस वक्त का बदमाश होता है, बाकायदा इसके पास बहुत बड़े बड़े हथियार और माने जाने वाले हथियार होते हैं, तो ये खुद को मनवाना चाहता है और इस जंग में खुद को खुद ही धकेल देता है। लेकिन कहीं ना कहीं रशिया और सर्बिया के दरमियान जो है वो ट्रीटीज होती हैं, मुआहदात होते हैं, अलायंस होता है। इसलिए रशिया जो है वो ऑस्ट्रिया हंगरी पर हमला कर देता है 8 अगस्त को, और 8 अगस्त को ही जवाबी हमला कर देता है ऑस्ट्रिया हंगरी रशिया पर। यूं 9 अगस्त को फ्रांस ऑस्ट्रिया हंगरी पर हमला करता है। ब्रिटिश पहले ही हमला कर चुके हैं, और मोंटेग्रो जर्मनी पर हमला कर देता है। जापान जो है वो जर्मनी पर हमला करता है, और 25 अगस्त को ऑस्ट्रिया हंगरी जापान पर हमला कर देता है। यूं एक महीने के अंदर एक महीने से कम अरसे के अंदर करीबन 9 ममालिक एक दूसरे पर हमला कर देते हैं। लेकिन बाद में ये जंग आने वाले 4 सालों में करीबन दुनिया के 100 ममालिक को अपनी लपेट में लेने वाली होती है। अब आते हैं अमेरिका बहादुर की तरफ। अमेरिका बहादुर फुल आइसोलेशन में चल रहा होता है। आइसोलेशन मीन्स कि वो न किसी के काम में बोलेगा, न उसके काम में किसी को बोलने की इजाज़त होगी। यानी वो अपनी मुल्की सालमियत को अपने रिश्तेदारों से मोतबर रखेगा, ऊपर रखेगा, और किसी की जंग में नहीं जाएगा। लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट अमेरिका को ये कहती है कि उनके दरमियान भी कुछ मुआहदात होते हैं कि वो इस जंग में उनका साथ दें, लेकिन अमेरिका इनकार कर देता है ड्यू टू हिज आइसोलेशन पॉलिसी। अब यूं होता है कि जर्मनी जो है वो अपने समंदरों में सबमरीन्स इस्तेमाल करके ब्रिटिश गवर्नमेंट के जहाज़ों पर हमला करना शुरू कर देता है। सिर्फ फौजी जहाज़ों पर नहीं, पैसेंजर जहाज़ों पर भी हमला शुरू कर देता है। लेकिन इसकी बदकिस्मती कि एक वो पैसेंजर जहाज़ पर हमला करता है जिसमें करीबन 1000 से ऊपर करीबन 1198 लोग शामिल होते हैं, और उन्हीं 1198 लोगों में 128 अमेरिकी शहरी भी थे। जब अमेरिकी शहरी मरे और जर्मनी को ये बात पता चली तो उसने अमेरिका से फौरी माफ़ी मांगी और कहा कि अमेरिका के खिलाफ था। अब जर्मनी ने ये प्लान बनाया, कॉन्स्पिरेसी बनाई कि वो अमेरिका में खाना जंगी करवा के अमेरिका को उसमें उलझा देगा।
تو یہاں سے اس نے ایک خط لکھا میکسیکو کو۔ میکسیکو سب سے ویکسٹ لنک تھا۔ کیوں؟ کیونکہ میکسیکو اور کچھ شہروں پر امریکہ نے اس سے پہلے ہی ان کو اپنی تحویل میں لے لیا تھا، تو یہ ابھی کہیں نہ کہیں امریکہ کے خلاف تھے۔ اب ہوا یوں کہ ایک کوڈ ورڈ میسج بھیجا گیا جرمنی کی طرف سے میکسیکو کو، لیکن راستے میں رشینز نے اسے ڈیکوڈ کر دیا۔ وہ تھا خانہ جنگی کا میسج۔ اب وہ میسج برٹش گورنمنٹ نے امریکہ کو بھجوا دیا۔ جب امریکہ کو وہ میسج موصول ہوا تو امریکہ بھڑک اٹھا، اور یوں 6 اپریل 1917 کو امریکہ نے جرمنی کے خلاف باقاعدہ جنگ کا آغاز کر دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ کیوبا، پاناما، تھائی لینڈ، چین، گریس، برازیل اور ہیتی جیسے چھوٹے چھوٹے ممالک بھی جنگ میں کود پڑے۔ کسی کو کیا خبر تھی کہ ایک گولی سے شروع ہونے والی یہ جنگ نسلوں تک چلے گی اور 4 سال کے اندر دنیا کے 100 ممالک کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی۔ دوستو، یہ تھا جنگ کا مین سیناریو، اس کی ابتدا، اس میں یوز ہونے والے ہتھیار کون کون سے تھے، جس میں سبمرینز یوز کی گئیں، بڑے بحری جہاز استعمال کیے گئے، جنگی جہاز استعمال کیے گئے، جیٹ فائٹر پلینز جو اس وقت تھے وہ استعمال کیے گئے، مشین گنز استعمال کی گئیں، اور اس کے علاوہ راکٹ لانچرز وغیرہ، اور اس کے علاوہ جو تھے گرنیڈز وغیرہ استعمال کی گئی۔ یعنی ہر ایک ملک نے انسانیت کے خلاف ہر وہ ہتھیار استعمال کیا جو وہ رکھتا تھا۔ اب اس حملے میں، اس جنگ میں، یہ جو جنگ تھی یہ تقریباً 4 سال کی باقاعدہ ابتدا جو ہوئی تھی وہ 28 جولائی 1914 کو ہوئی، اور جنگ کا اختتام جو تھا وہ 11 نومبر 1918 کو ہوا۔ اب اس جنگ میں اس 4 سال 3 ماہ اور 2 ہفتے کے عرصے میں جو نقصان ہوا، 41 ملین لوگ اس جنگ کا شکار ہوئے، جس میں 20 ملین یعنی 2 کروڑ لوگ مرے، اور 210 لاکھ یعنی 2 کروڑ 10 لاکھ لوگ زخمی ہوئے، اور ان 2 کروڑ 10 لاکھ کی ٹوٹل 41 ملین 4 کروڑ 10 لاکھ لوگوں میں 9.7 ملین ملٹری کے پرسنز سے، یعنی 97 لاکھ جو تھے وہ فوجی ہلاک ہوئے، اور 10 ملین بلڈی سویلینز اس میں مرے۔ اب اس کا جو نتیجہ تھا وہ کچھ یوں نکلا کہ مشرقی محاذ پر جو مرکزی قوتیں تھیں، جو بڑی بڑی ریاستیں بنی ہوئی تھی، جیسے آسٹریا ہنگیری کی ریاست تھی، اور اس کے علاوہ ترکی کی ریاست تھی، جرمنی، رشیا، یہ سب ٹکڑے ہو گئے، یہ سب ٹوٹ گئیں۔ ان کے یا تو یہ ٹوٹ گئیں یا ان کے ٹوٹنے کی ابتدا کا آغاز ہو چکا تھا۔ اب روس کی سلطنت ختم ہوئی، انقلاب آیا، اور سوویت یونین کی طرف ایک راہ نہیں کھلی، اور سوویت یونین کا آغاز ہوا، اور پورے یورپ میں انقلاب آیا، چھوٹے چھوٹے ممالک بنے۔ اس کے ساتھ لیگ آف نیشنز بنی، جس کا مین ہیڈ آفس جنیوا سوئٹزرلینڈ میں بنا، جو دنیا میں امن قائم رکھنے کے لیے بنائی گئی تھی۔ دوستو یہ ایک ایسی جنگ تھی جس میں بیلنس آف پاور نہیں تھا، یعنی ایک طرف تو بہت کم لیکن دوسری طرف بہت زیادہ۔ لیکن اصل میں ہم دیکھتے ہیں کہ آسٹریا ہنگیری کی غلطی تھی کہ اس نے جنگ کا آغاز کیا تو اسے منہ کی کھانی پڑی۔ بہرحال ہم اب آتے ہیں کہ اس جنگ میں خلافت عثمانیہ کیسے شامل ہوئی اور اسے کیسے توڑا گیا۔ تو اس ساری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجیے گا، اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا تاکہ آپ کو وقت کے ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن فراہم ہوتی رہیں۔